नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मैं बीमार हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए और मैं कह रहा था, या अल्लाह अगर मेरी मौत करीब आई है तो मुझे राहत दे और अगर मौत दूर है तो मुझे उठा खड़ा कर दे। अगर मेरा इम्तिहान मंजूर है तो सब्र दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ये क्या कह रही थी? तो जो मैं कह रहा था वो दोहरा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पाँव से मुझको मारा और कहा, तुम क्या कह रही हो? मैंने फिर दोहराया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा आफी अल्लाहुम्मा शफी, ए अल्लाह इसको आफियत दे, ए अल्लाह इसको शफा दे। रावी को शुबा हुआ है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, फिर इसके बाद मुझे ये मर्ज़ लाहक ना हुआ। मुस्नद अहमद की रवायत है। सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स की इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए। इससे फरमाया, ला बासा तहूरा इंशाअल्लाहु, कोई हरज नहीं, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये बीमारी गुनाहों से पाक करने वाली होगी। लेकिन इसने जवाब दिया कि हरगज़ नहीं, ये ऐसा बुखार है जो एक बूढ़े पर गालिब आ चुका है और इसे कब्र तक पहुंचाकर ही रहेगा। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर ऐसा ही होगा। ये सही बुखारी की हदीस है। इन अहादीस से ये पता चलता है कि जब इंसान के ऊपर बीमारी आ जाए, चूँकि बीमारी अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी आजमाइश है, तो आपके सब्र का इम्तिहान जो है वो बीमारी में लिया जाता है। तो जब इंसान को बीमारी हो तो उसे जो है मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह ताला से शफा मांगनी चाहिए, आफ़ियत मांगनी चाहिए। तो ऐसे कलमात नहीं कहने चाहिए जो कि मायूसी या नाउमीदी को ज़ाहिर करते हों। आप देखिए कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए तो वो आगे से क्या कह रहे थे, मतलब यानी कि उनको इतनी तकलीफ़ थी, तो तकलीफ़ की हालत में वो क्या कह रहे थे कि या अल्लाह अगर मेरी मौत करीब आई है तो मुझे राहत दे, अगर मौत दूर है तो मुझे उठ खड़ा कर दे, तो अगर मेरा इम्तिहान मंजूर है तो सब्र दे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना फरमाया कि तुम ये क्या कह रही हो। ठीक है, कि अगर हम अल्लाह ताला माफ़ करे, तो अगर अल्लाह ताला का जो इम्तिहान है वो तो बहुत सख्त है, तो हम इंसान जो हैं वो अल्लाह ताला का इम्तिहान जो है वो नहीं दे सकते। तो हमें जो है हर वक्त अल्लाह ताला से शफ़ा मांगनी चाहिए, अल्लाह ताला से आफ़ियत मांगनी चाहिए। तो अल्लाह ताला जो भी करता है बेहतर करता है, तो इंसान को जो है हमेशा शफ़ा मांगनी चाहिए। और दूसरी हदीस में देखिए कि जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स की इयादत के लिए तशरीफ़ ले गए, तो अल्लाह के नबी ने तो कहा कि ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, कि कोई हरज नहीं है, अगर अल्लाह ने चाहा तो ये बीमारी गुनाहों से पाक करने वाली है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है कि मोमन को अगर एक कांटा भी चुभता है तो अल्लाह ताला उसके बदले में जो है उसे नेकियां अता करता है, उसकी बुराइयां जो है माफ़ कर देता है। तो उस बूढ़े आदमी ने क्या कहा, ज़ाहिर है वो बुखार की ऐसी हालत थी कि जब इंसान को बुखार चढ़ा हो तो उसका पूरा जिस्म ही बीमार होता है, तो इंसान को ऐसे लगता है जैसे बस अभी जान निकल जाएगी। तो उस आदमी को भी चूँकि बहुत ज़्यादा तकलीफ़ थी, तो उसने क्या कहा कि ये बुखार ऐसा है कि जो एक बूढ़े पर गालिब आकर ही रहेगा, यानी कि इस बुखार की वजह से इस बूढ़े की जान जो है वो चली जाएगी और ये इसे कब्र तक पहुँचा कर रहेगा। तो इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर क्या फरमाया था, फिर ऐसा ही होगा। मतलब अगर आप इतने ही ज़िंदगी से मायूस हो चुके हो और आपको लग रहा है तो फिर इसका अंजाम भी यही होगा। एक और हदीस में है, सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किसी ऐसे मरीज़ की इयादत की जिसकी अभी अजल ना आई हुई हो, तो 7 बार इसके पास ये दुआ, असालल्लाहुल अज़ीम रब्बिल रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफ़िका, मैं अज़मत वाले अल्लाह से अर्श अज़ीम के रब से सवाल करता हूँ कि वो तुझे शफ़ा दे, पढ़े तो अल्लाह ताला इसको इस बीमारी से आफ़ियत दे देगा। ये सुनन अबी दाऊद की सही हदीस है
کہ آپ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ جب آپ کسی بھی بیمار انسان کی بیمار پرسی کرنے کے لیے جاتے ہیں، اس کی عیادت کرنے کے لیے جاتے ہیں، تو اس کے پاس بیٹھ کر اس کا ایک تو حوصلہ بڑھانا ہے اور اس کو ایسی دعا دینی ہے جو اس کو صحت یابی کی طرف جو ہے وہ لے کر آئے، اس انسان کی جو ہے ڈھارس بندھائیں، اس کی مطلب ایسی باتیں کریں کہ جس سے وہ پریشان نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی شفا یابی جو ہے اس کو ممکن بنائے۔ تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ہے کہ جو کوئی یہ حدیث جو ہے وہ 7 بار یہ دعا مسلسل پڑھے گا تو اگر وہ انسان جو ہے وہ بیمار ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے گا۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب ہم میں سے کوئی بھی بیمار ہوتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا دایاں ہاتھ اس پر پھیرتے اور پھر فرمایا کرتے تھے، اذہب الباس رب الناس واشف انت شافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما۔ اے لوگوں کے رب، تکلیف کو دور کر دے اور شفا عطا فرما، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں ہے، ایسی شفا جو بیماری کو باقی نہ چھوڑے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث کے بیچ میں بھی کیا ہے کہ جب بھی آپ اگر مریض کے پاس جاتے ہو تو کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ طریقہ کار تھا کہ وہ یہ دعا پڑھا کرتے تھے اور پھر دعا پڑھ کے تھے اس مریض کے اوپر ہاتھ پھیرتے تھے۔ تو اگر ایسے ہی ہے کہ اگر آپ بھی کسی کے پاس جائیں، مریض کے پاس جائیں تو یہ دعا پڑھ کر جو ہے اس کے اوپر ہاتھ پھیر دیں، اس میں اللہ تعالیٰ سے انسان جو ہے وہ ریکویسٹ کر رہا ہے کہ اے لوگوں کے رب، تکلیف کو دور کر دے، کیونکہ اگر کوئی بھی تکلیف ہے تو وہ اللہ کی طرف سے ہی آتی ہے اور اس کو دور کرنے والی ذات بھی اللہ کی ہے، اور شفا عطا فرما دے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تیری شفا کے سوا کوئی شفا نہیں ہے، ایسی شفا جو بیماری کو باقی نہ چھوڑے، کہ اللہ ایسی شفا دے دے کہ یہ جو بیماری ہے یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے۔ تو لیکن آج کل ہمارے معاشرے کے بیچ میں کیا ہے کہ جب ہم کسی کی عیادت کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہاں نہ تو اس کو دوا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، نہ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی کسی حدیث کے اوپر عمل کرتے ہیں، بلکہ جا کے مریض کے سامنے ایسی ایسی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں کہ فلاں جو تھی اس کو یہ بیماری آئی تھی وہ مر گیا، فلاں مر گیا۔ تو ایسا کیا ہوتا ہے کہ وہ مریض جو ہے وہ اور زیادہ مایوس اور ناامید ہو جاتا ہے، بجائے اس کے کہ اس کے پاس جائیں، اس کی ڈھارس بندھائیں، تو مایوسی کی باتیں کر کر کے اس بیچارے کو بھی مایوس کر دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ طریقہ کار نہیں بتایا، بلکہ مریض کی عیادت تو کیا ہے کہ اس کی مریض کی زیادہ سے زیادہ جو ہے ڈھارس بندھانی چاہیے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار پرسی کی عیادت کے لیے جانے کو بہت زیادہ جو ہے افضل عبادت قرار دیا ہے۔ اس کا اللہ تعالیٰ نے کہ ہاں جو ہے بہت درجہ اور بہت زیادہ ثواب ہے۔ تو ہمیں بھی اگر آپ ہمارے معاشرے میں کوئی بیمار ہے، ہمارا رشتہ دار ہے، قریبی ہے، اس کی عیادت کرنی چاہیے اور بالکل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق جو ہے ان دعاؤں کو پڑھیں اور اس کے لیے شفا کی دعا کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔